अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको दुनिया के एक ऐसे हैरान कन गाँव की सैर करवाने जा रहे हैं। यहाँ सदियों पुराना ताज़ जिंदगी आज भी जिंदा है। एक ऐसा गांव यहाँ मिट्टी से बने रिवायती घाट, खजूरों के सरसब्ज बागात, दजल और फरात के किनारे आबाद बस्तियाँ, सादा मगर पुरसकून जिंदगी आज भी माजी की खूबसूरत याद दिलाती है। यहाँ के लोग जदीद शहरों की तेज रफ्तार जिंदगी से दूर अपनी रिवायात, सकावत और आबाओ अजदाद के तरीकों को आज भी जिंदा रखे हुए। अक्सर लोग इराक का नाम सुनते ही जंग, धमाकों और तबाही की तस्वीरें अपने ज़हन में ले आते, लेकिन आज हम आपको इराक का वो चेहरा दिखाएंगे जिसे दुनिया के बहुत कम लोग देख पाते हैं। तो आओ दोस्तों, चलते हैं इराक के देहात के इस यादगार सफर पर। वेलकम बैक दोस्तों, इस वक्त हमारा सफर इराक के देहाती इलाकों की जानिब जारी है। शहर की मसरूफ सड़कें अब पीछे रह चुकी और सामने एक बिल्कुल मुख्तलिफ दुनिया हमारा इस्तकबाल कर रही है। सड़क के दोनों तरफ लहलाते खेत, दूर तक पहले खजूर के बागात, मिट्टी और ईंटों से बने सादा घर, ऐसा चलते मवेशी और खेतों में काम करते किसान इस बात का सबूत है कि इराक सिर्फ जंगों की सरजमीन नहीं बल्कि जिंदगी, मेहनत और तहजीब की भी सरजमीन है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे महसूस होता है कि हम सिर्फ एक गांव की तरफ नहीं बल्कि हजारों साल पुरानी तारीख की तरफ सफर कर रहे हैं। दोस्तों, इराक दुनिया की उन चंद ममालिक में शामिल है जिन्हें इंसानी तहजीब की इब्तदा का मरकज माना जाता है। कदीम ज़माना में इस खित्ते को मेसोपोटामिया कहा जाता था, जिसका मतलब दो दरियाओं के दरमियान की सरजमीन। ये दो दरिया दजल और फरात हैं जिन्होंने हजारों बार से इस सरजमीन को जिंदगी बख्शी। मुर्खीन के मुताबिक तकरीबन 6 से 7 हजार साल पहले इसी इलाका में इंसान ने पहली बार बाकायदा खेती बाड़ी शुरू की। लोगों ने मुस्तकिल बस्तियां आबाद की, नहरी निज़ाम बनाए, पानी को खेतों तक पहुँचाने के तरीके ईजाद किए और यूं ही दुनिया की पहली मुनज़्ज़म तहजीब ने जन्म लिया। यही सोमरी तहजीब ने तरक्की की जिसे दुनिया की पहली शहरी तहजीब में शुमार किया जाता है। बाद में अकादी, बाबली और अशोरी तहजीबें भी इसी सरजमीन पर परवान चली। कहा जाता है कि दुनिया के इब्तदाई तरीरी निज़ाम, जिसे क्यूनिफॉर्म कहा जाता है, वो भी इसी सरजमीन पर वजूद में आया। दोस्तों, हैरत की बात यह है कि हजारों साल गुजरने के बावजूद इराक की कई देहात में आज भी जिंदगी की रफ्तार बहुत हद तक वैसे ही महसूस होती है जैसे पहले थी। अगरचा बिजली, सड़कें और जदीद सहूलियत आ चुकी हैं, लेकिन लोगों का रहन सहन, मेहमान नवाजी, खेती बाड़ी और ख़ानदानी निज़ाम अब भी अपनी रिवायात शनाख्त बरकरार रखे हुए। अब हम इस गांव के मजीद अंदर दाखिल होते हैं। सामने मिट्टी से बने घाट दिखाई दे रहे हैं, खजूर के ऊंचे दरख्त हवा के साथ झूम रहे हैं। बच्चे गलियों में खेलते हैं, खेतों से वापस आते किसान अपने चेहरों पर मेहनत की चमक लिए घरों की तरफ लौट रहे हैं। तो आइए अब इस गांव की गलियों में चलते हैं, जानते हैं इराक के देहात में रोजमर्रा जिंदगी कैसी होती है। दोस्तों, जैसे ही हम इस खूबसूरत गांव के अंदर दाखिल होते हैं, सबसे पहले जो चीज हमारा तवज्जो का मरकज बनती है वो यहाँ का सुकून है। न शहरों जैसा शोर, न ट्रैफिक का हजूम, बल्कि परिंदों की चहचहाट, खजूरों के दरख्तों से गुजरती हवा और दूर दराज खेतों में काम करते किसान एक ऐसा मंजर पेश करते हैं जो दिल को अजीब सा सुकून दे देता है। इराक के ज़्यादातर देहात दजल और फरात के किनारे या उनसे निकलने वाली नहरों के करीब आबाद है। यही वजह है कि यहाँ की सरजमीन इंतहाई सरगेज समझी जाती है। सदियों पहले भी यही दरिया इस सरजमीन की जिंदगी थे। आज भी लाखों किसानों की रोजी रोटी इन्हीं दरियाओं के पानी से वाबस्ता है। और आप जरा अपनी नज़र उन लंबे लंबे दरख्तों पर डालें। यह है इराक की पहचान, खजूरों के बागात। इराक दुनिया के उन ममालिक में शामिल है यहाँ सदियों से आला मियार की खजूर पैदा की जाती है।
ایک وقت ایسا بھی تھا جب دنیا کی بڑی مقدار میں کھجور عراق سے برآمد ہوتی تھی۔ آج بھی دیہاتوں میں میلوں تک پھیلے کھجوروں کے باغات اس ملک کی شناخت سمجھا جاتے ہیں۔ دوستو اگر بات کریں یہاں کے گھروں کی تو یہاں کے گھر زیادہ تر اینٹ مٹی اور سیمنٹ سے بنے ہوتے ہیں۔ کچھ دیہاتوں میں آج بھی روایتی مٹی کے گھر موجود ہیں جن کی دیواریں موٹی ہوتی ہیں تاکہ گرمیوں میں اندر کا ماحول ٹھنڈا رہے۔ یہ گھروں کی تعمیر کا وہ طریقہ ہے جو جدید ایئر کنڈیشنرز آنے سے بہت پہلے سے استعمال ہو رہا تھا۔ عراق کے دیہات میں خاندانی نظام آج بھی بہت مضبوط ہے۔ اکثر ایک ہی خاندان کی کئی نسلیں ایک دوسرے کے قریب رہتے ہیں۔ بزرگوں کا احترام، چھوٹوں سے محبت اور ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہونا یہاں کی روزمرہ زندگی کا حصہ ہے۔ اور اگر بات مہمان نوازی کی جائے تو عراق کے دیہات واقعی اپنی مثال آپ ہے۔ اگر کوئی مسافر اچانک کسی گاؤں میں پہنچ جائے تو اسے اجنبی نہیں سمجھا جاتا۔ اکثر لوگ اسے اپنے گھر آنے کی دعوت دیتے ہیں۔ چند ہی لمحوں میں چائے تیار ہو جاتی ہے، کھجور سامنے رکھ دی جاتی ہے اور اگر کھانے کا وقت ہو تو روایتی عراقی کھانا بھی پیش کیا جاتا ہے۔ اسی سادگی، محبت اور قدرتی خوبصورتی کی وجہ سے آج بھی یہ دیہات ایک منفرد شناخت رکھتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جو سیاح ایک بار ان دیہات کی سیر کر لیتے ہیں وہ صرف خوبصورتی مناظر ہی نہیں بلکہ یہاں کے لوگوں کے خلوص کو بھی ہمیشہ یاد رکھتے ہیں۔ دوستو کسی بھی ملک کی اصل پہچان صرف اس کی عمارتیں یا شہر نہیں ہوتی بلکہ اس کے لوگ، ان کی روایات اور ان کا رہن سہن ہوتا ہے۔ عراق کے دیہات بھی اپنی قدیم ثقافت، مضبوط خاندانی نظام کی وجہ سے دنیا بھر میں منفرد مقام رکھتی ہے۔ اگر یہاں کی شادیوں کی بات کریں تو یہ صرف دو افراد کا نہیں بلکہ دو خاندان کا خوبصورت ملاپ سمجھی جاتی ہے۔ شادیوں کی تیاری کئی دن شروع ہو جاتی ہے، رشتہ دار، دوست اور پڑوسی سب مل کر انتظامات کرتے ہیں۔ یہی باہمی تعاون دیہاتی زندگی کی سب سے بڑی خوبصورتی ہے۔ شادی کے دن پورا گاؤں خوشیوں میں ڈوب جاتا ہے۔ روایتی لباس، مقامی موسیقی، خوشی کے گیت اور کئی علاقوں میں روایتی رقص تقریبات کا حصہ ہوتے ہیں۔ بعض قبائلی علاقوں میں آج بھی پرانی روایات کے مطابق شادی کی تقریبات منعقد کی جاتی ہیں جبکہ مذہبی اقدار کا بھی مکمل احترام کیا جاتا ہے۔ دعوت میں عراقی پلاؤ، کباب، چاول، تازہ روٹی، گوشت اور دیگر روایتی پکوان پیش کیے جاتے ہیں۔ مہمانوں کی بہترین تواضع کرنا یہاں عزت اور احترام کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں مویشی پالنے کی جو عراق کے دیہات کی معیشت کا ایک اہم ستون ہے۔ تقریباً ہر گاؤں میں گائیں، بھینس، بھیڑ اور بکریاں پالی جاتی ہیں۔ ان سے دودھ، گوشت، اون اور دیگر ضروریات پوری کی جاتی ہیں جنہیں عراق کے کچھ علاقوں میں آج بھی اونٹ دکھائی دیتے ہیں۔ دوستو آج کے سفر میں ہم نے دیکھا ہے کہ عراق صرف جنگوں اور خبروں کی سرزمین بلکہ یہ دنیا کی قدیم ترین تہذیبوں کا امن ہے۔ دجل اور فرات کی سرگیز وادیوں کا ملک، محنتی کسانوں، سرسبز کھیتوں، کھجوروں کے باغات اور مہمان نواز دیہات کا خوبصورت وطن بھی۔ یہی وہ عراق ہے جسے دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ ہزاروں سال گزر جانے کے بعد بھی روایات آج بھی زندہ ہیں۔ دوستو اگر آپ کو کبھی عراق جانے کا موقع ملے تو صرف بغداد، بصر یا دوسرے بڑے شہروں تک محدود نہ رہیں بلکہ اس کے دیہات کا بھی ضرور رخ کریں کیونکہ عراق کی اثر روح، اس کی قدیم تہذیب کی خوشبو اور اس کے لوگوں کی سادگی انہی دیہاتوں میں محسوس ہوتی ہے۔ دوستو امید ہے کہ عراق کی دیہاتی زندگی پر مبنی یہ دلچسپ سفر آپ کو ضرور پسند آئے ہو۔ اگر آپ دنیا کے مختلف ممالک کے گاؤں، ثقافت، تاریخ اور روایات اور دلچسپ حقائق پر ایسی ہی بہترین ڈاکومنٹریز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹ میں بتائیں کہ اگلی ڈاکومنٹری آپ کس ملک، کس گاؤں پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نے